हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रबीउस सानी की 6 तारीख का एक ताकतवर अमल दे रहा हूँ जो आपकी औलाद के बारे में आपको सुरखरू और खुशहाल कर दे। आपको अल्लाह ताला बेहतरीन औलाद भी देगा और औलाद है तो आपकी आंखों की ठंडक बनकर आपके दिल का सुरूर बन जाएगा। ये अमल बड़ा ही मुजर्रब है और ये ख़ास इस दिन में आप कर लें, आपको अल्लाह ताला औलाद के बारे में टेंशन फ्री कर देगा। बहुत से लोग परेशान हाल है, हमारे पास आते हैं, बड़ी तादाद में औलाद नहीं है, 10 साल 15 साल शादी को हो गए और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास चूंकि ऐसे खास कुरानी खास आयात हैं जो लिख कर फैलाई जाती हैं, अल्लाह ने बहुत से बे औलाद जोड़ों को औलाद अता फरमाई, या औलाद नरीना नहीं है, अल्लाह ने वो अता फरमाई। अब औलाद पहले मांगते हैं या अल्लाह औलाद दे, लेकिन फिर औलाद दर्द सर बन जाती है, औलाद दर्द सर बन जाती है, औलाद रात की नींदें खत्म कर देती है और वो इंसान का जो ज़ौक़ होता है इबादत में या सुकून क़ल्ब होता है वो ख़त्म हो जाता है। अब इस हाल में भी आप इस अमल को इख्तियार करें, आपकी औलाद आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगी, आपको खुशहाली का बायस बनेगी, दिल का सुकून का बायस बनेगी। मैं एक ऐसे बंदे को जानता हूं कि उसकी बेटी का ससुर फौत हुआ और वो उसके जनाजे के लिए आया। अब जनाजे के लिए आया, उनके घर में डेड बॉडी को देखा, उन्होंने कहा जी सुबह इसकी तदफीन है, जनाजा है सुबह पहले टाइम। ये रात को वहां ठहरा तो इसका बेटा जो था वो इतना इसके लिए दर्द सर बना हुआ था कि वो इसको हर वक्त टेंशन देता था, एक ही बेटा था। तो उसने इसको ऐसी कोई टेंशन दी कि एकदम इसका ब्लड प्रेशर हाई हो गया और इसे हॉस्पिटल ले गए। वहाँ ब्लड प्रेशर शूट करता गया यहाँ तक कि फजर की नमाज के करीब वो बंदा फौत हो गया। अब जो जनाजा पढ़ने आया था अपनी बेटी के ससुर का, बेटी के ससुर से पहले इसका जनाजा हो गया, फिर उसका जनाजा था, तो दोनों जनाजे एक टाइम में तकरीबन उठे। तो ये अल्लाह ताला दिखाते हैं कि औलाद बाज़ औक़ात इंसान के लिए दर्द सर बन जाती है। सेहतमंद बंदा औलाद की वजह से टेंशनें ले के बीमारियों का घर बन जाता है। तो ये अमल, आपको औलाद नहीं है तो अल्लाह औलाद सालिहा देगा, अगर औलाद नाफरमान है तो औलाद फर्माबरदार बना देगा। ये अमल बहुत ही मुजर्रब तरीन अमल है, बहुत ही अल्लाह के यहाँ मांग कर करने वाला अमल है जो आपकी आंखों की ठंडक बना देगा अल्लाह ताला औलाद को। तो कुरान हकीम की ये आयत करीमा है और इस आयत करीमा को आपने जो है इस तरह पढ़ना है और इसको आपने पढ़कर जो है दुआ करनी है। वो आप आयत करीमा जो पढ़नी है वो मैं आपको मुख्तसर बता रहा हूँ कि आपने इसको पढ़ना है 370 मरतबा, 370 टाइम इसको पढ़ें। आप इसको पढ़ के दुआ करें। औलाद है तो अल्लाह ताला फर्माबरदार बनाए, नहीं है तो अल्लाह औलाद अता फरमाए। आप एक दिन ये अमल करें और बाद में जब चाहें इसको पढ़ के दुआ कर सकते हैं। इसकी तासीर आपको मिलेगी, इसका फायदा आपको हासिल होगा। हमारे वज़ाइफ आप उन दिनों के अलावा भी पढ़ेंगे तो आपको इंशाअल्लाह फायदा मिलेगा और उसकी तासीर हासिल होगी। रबीउस सानी की 6 तारीख का एक ताकतवर अमल दे रहा हूँ जो आपकी औलाद के बारे में आपको सुरखरू और खुशहाल कर दे। आपको अल्लाह ताला बेहतरीन औलाद भी देगा और औलाद है तो आपकी आंखों की ठंडक बनकर आपके दिल का सुरूर बन जाएगा। ये अमल बड़ा ही मुजर्रब है और ये ख़ास इस दिन में आप कर लें, आपको अल्लाह ताला औलाद के बारे में टेंशन फ्री कर देगा। बहुत से लोग परेशान हाल है, हमारे पास आते हैं, बड़ी तादाद में औलाद नहीं है, 10 साल 15 साल शादी को हो गए और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास चूंकि ऐसे खास कुरानी
خاص آیات ہیں جو لکھ کر پلائی جاتی ہیں۔ اللہ نے بہت سے بے اولاد جوڑوں کو اولاد عطا فرمائی، یا اولاد نرینہ نہیں ہے، اللہ نے وہ عطا فرمائی۔ اب اولاد پہلے مانگتے ہیں یا اللہ اولاد دے اولاد دے، لیکن پھر اولاد درد سر بن جاتی ہے، اولاد درد سر بن جاتی ہے، اولاد رات کی نیندیں ختم کر دیتی ہے، اور وہ انسان کا جو ذوق ہوتا ہے عبادت میں یا سکون قلب ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اب اس حال میں بھی آپ اس عمل کو اختیار کریں، آپ کی اولاد آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے گی، آپ کو خوشحالی کا باعث بنے گی، دل کا سکون کا باعث بنے گی۔ میں ایک ایسے بندے کو جانتا ہوں کہ اس کی بیٹی کا سسر فوت ہوا اور وہ اس کے جنازے کے لیے آیا۔ اب جنازے کے لیے آیا، ان کے گھر میں ڈیڈ باڈی کو دیکھا، انہوں نے کہا جی صبح اس کی تدفین ہے، جنازہ ہے صبح پہلے ٹائم۔ یہ رات کو وہاں ٹھہرا تو اس کا بیٹا جو تھا وہ اتنا اس کے لیے درد سر بنا ہوا تھا کہ وہ اس کو ہر وقت ٹینشن دیتا تھا، ایک ہی بیٹا تھا۔ تو اس نے اس کو ایسی کوئی ٹینشن دی کہ ایک دم اس کا بلڈ پریشر ہائی ہو گیا اور اسے ہاسپٹل لے گئے، وہاں بلڈ پریشر شوٹ کرتا گیا یہاں تک کہ فجر کی نماز کے قریب وہ بندہ فوت ہو گیا۔ اب جو جنازہ پڑھنے آیا تھا اپنی بیٹی کے سسر کا، بیٹی کے سسر سے پہلے اس کا جنازہ ہو گیا، پھر اس کا جنازہ تھا، تو دونوں جنازے ایک ٹائم میں تقریباً اٹھے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں کہ اولاد بعض اوقات انسان کے لیے درد سر بن جاتی ہے۔ صحت مند بندہ اولاد کی وجہ سے ٹینشنیں لے کے بیماریوں کا گھر بن جاتا ہے۔ تو یہ عمل آپ کو اولاد نہیں ہے تو اللہ اولاد صالحہ دے گا، اگر اولاد نافرمان ہے تو اولاد فرمانبردار بنا دے گا۔ یہ عمل بہت ہی مجرب ترین عمل ہے، بہت ہی اللہ کے ہاں مانگ کر کرنے والا عمل ہے، جو آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے گا اللہ تعالیٰ اولاد کو۔ تو قرآن حکیم کی یہ آیت کریمہ ہے، اور اس آیت کریمہ کو آپ نے جو ہے اس طرح پڑھنا ہے، اور اس کو آپ نے پڑھ کر جو ہے دعا کرنی ہے۔ وہ آپ آیت کریمہ جو پڑھنی ہے وہ میں آپ کو مختصر بتا رہا ہوں کہ آپ نے جو ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، یہ آیت ہے سورہ بقرہ کے لاسٹ میں۔ آپ نے اس کو پڑھنا ہے 370 مرتبہ، 370 ٹائم اس کو پڑھیں۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، آپ اس کو پڑھ کے دعا کریں۔ اولاد ہے تو اللہ تعالیٰ فرمانبردار بنائے، نہیں ہے تو اللہ اولاد عطا فرمائے۔ آپ ایک دن یہ عمل کریں اور بعد میں جب چاہیں اس کو پڑھ کے دعا کر سکتے ہیں، اس کی تاثیر آپ کو ملے گی، اس کا فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ ہمارے وظائف آپ ان دنوں کے علاوہ بھی پڑھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ فائدہ ملے گا اور اس کی تاثیر حاصل ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔